गुज़श्ता चंद महीनों से पाकिस्तान में शिद्दत पसंदों की मज़मूम कार्रवाइयाँ शुरू हो चुकी हैं, जिसकी वजह से दहशत गर्दी की एक नई लहर सर उठा रही है। कभी मासूम शहरियों पर हमले किए जाते हैं तो कभी चीनी बाशिंदों को निशाना बनाया जा रहा है। इस तमाम सूरत हाल में शिद्दत पसंद अनासिर सिक्योरिटी फोर्सेस को भी निशाना बना रहे हैं। इन तमाम हालात से निपटने के लिए हुकूमत और सिक्योरिटी अदारों ने कमर कस ली है और इसी कोशिश में बहुत से दहशतगर्द मारे भी जा चुके हैं। लेकिन इस सब में परेशान कुन बात तो ये है कि अब शिद्दत पसंदों ने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान में सी पैक मनसूबों पर काम करने वाले चीनी वर्करों को भी निशाना बनाना शुरू कर दिया है, जो कि सी पैक मनसूबे में बहुत बड़ा अपसेट साबित हो सकता है, क्योंकि हालिया हमलों के बाद बहुत से चीनी बाशिंदों ने सिक्योरिटी खदशात की वजह से कुछ मनसूबों पर काम करने से इनकार कर दिया है। 2 रोज़ कबल पाकिस्तान के सूबा KPK के इलाके बशाम में मंगल को चीनी इंजीनियर्स पर हमले की अब तक किसी गिरोह ने जिम्मेदारी कबूल नहीं की, जबकि पाकिस्तान और चीनी दोनों ने उसे दहशतगर्दी का बड़ा वाक़या करार दिया है और गहरे खदशात का इजहार किया है। चीन की तरफ से इस हमले की तहकीकात का मुतालबा किया गया है। मुकामी पुलिस के मुताबिक इस हमले में 5 चीनी इंजीनियर्स जबकि एक पाकिस्तानी ड्राइवर हलाक हुए। चीनी इंजीनियर्स इस्लामाबाद से आए थे और दासू डैम पर काम करने जा रहे थे। ये कोई पहली बार नहीं है कि पाकिस्तान में चीनी इंजीनियर्स या सी पैक मनसूबों से जुड़े अफराद को अस्करियत पसंद तंजीमों ने निशाना बनाया हो, बल्कि ये सिलसिला बहुत देर से चल रहा है, जिसमें अब शिद्दत देखी जा रही है। 2021 में भी दासू मनसूबे के करीब चीनी इंजीनियर्स की बस पर हमला हुआ था, जिसे पाकिस्तान और चीन में कालदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान से जोड़ा गया था। इस हमले में 9 चीनी शहरी समेत 13 अफराद हलाक हुए थे, जिस पर 2 मुलजमान को सजाए मौत भी सुनाई गई थी। दासू वो मुकाम है जहां पाकिस्तान और चीन के दरमियान एक मुआहदे के तहत डैम की तमीर का काम जारी है और ये उस मुकाम पर होने वाला दूसरा हमला है। इस सारी सूरत हाल में अब सवाल तो ये पैदा होता है कि पाकिस्तान में चीनी हुकाम या काम करने वालों को कौन निशाना बना रहा है और इसके पीछे क्या मुहर्रकात हो सकते हैं। वाज़ेह रहे कि चीन पाकिस्तान में 62 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी कर रहा है, जिसके नतीजे में मुल्क भर में मुख्तलिफ मनसूबों के ज़रिए सड़कें, डैम, पाइपलाइन और बंदरगाहों पर काम जारी है। ये सरमायाकारी मुल्क की किस्मत बदल सकती है, जो कि मुल्क दुश्मन अनासर हज़म नहीं कर सकते। इसलिए इस मनसूबे से रुकावटें डालने की कोशिश की जा रही है। पहले हमलों की तरह इस वाक़या को TTP से नहीं जोड़ा गया और ना ही उन्होंने जिम्मेदारी कबूल की, बल्कि हमला होने के कुछ घंटों बाद ही TTP ने इस वाक़या से किनारा कशी इख्तियार की, जबकि अल्लाह काम ने इसे खुदकश धमाका कहने के बाद माजी की तरह किसी गिरोह पर भी खदशे का इजहार नहीं किया है। वाज़ेह रहे कि ताहाल 2 गिरोह पाकिस्तान में चीनी हुकाम को निशाना बनाते रहे हैं, जिनमें बलोच शिद्दत पसंद और शिद्दत पसंद तंजीम नाम नहाद दौलत इस्लामिया शामिल हैं। अप्रैल 2022 में भी एक खतून खुदकश बमबार ने खुद को कराची यूनिवर्सिटी के चीनी सेंटर के सामने उड़ा दिया था, जिसके नतीजे में 3 चीनी उस्ताज़ा हलाक हो गए थे। इस हमले के बाद हुकाम की जानिब से बताया गया कि सी पैक के मनसूबों को कुछ वक्त के लिए रोक दिया गया है। सी पैक को 2022 में होने वाले हमलों के बाद चीनी अफराद ख़ास तौर से वो जिनका ताल्लुक सी पैक मनसूबों से है, उनके मुल्क को वापस भेजा गया था। जिन मनसूबों पर ताहाल काम जारी है, उन पर भी अफरादी कुव्वत कम करने का फैसला किया गया था। नाजरीन, ख्याल रहे कि मुल्क दुश्मन अनासर को चीन और पाकिस्तान के खिलाफ बुग़्ज़ इस वजह से है कि सी पैक के तहत चीन पाकिस्तान में 62 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी कर रहा है, जिसके तहत सड़कें, ज़राअत, बिजली और पानी के मनसूबों पर काम होगा, जो कि मुल्क की तरक्की में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। ख्याल रहे कि सी पैक बीजिंग के बेल्ट एंड रोड मनसूबे का एक बहुत अहम हिस्सा है, जिसकी बुनियाद सन 2013 में रखी गई थी। 1+4 कहे जाने वाले इस मनसूबा में 1 सी पैक को कहा जाता है और 4 इसके तहत मनसूबे हैं, जिनमें गवादर बंदरगाह, तवानाई और मवासलाती निज़ाम और सनती जोन्स को बेहतर बनाना शामिल है। साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ ने सन 2006 में चीन के साथ मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए थे,
جن میں 50 کے قریب منصوبوں پر کام ہونا تھا۔ اس پر وزیر اعلیٰ بلوچستان کے سابق مشیر ڈاکٹر کیسر منگالی نے کہا تھا کہ یہ منصوبوں سے زیادہ خواہشات کی فہرست تھی، جس میں یہ واضح ہے کہ اس کے ایم یو کے تحت کام نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ یہ ناممکن تھا۔ دوسری طرف بلوچ شدت پسند یہ خدشہ بھی ظاہر کرتے ہیں کہ چینی منصوبوں سے ان کے علاقے کی ڈیموگرافی اور بچے کچے وسائل بھی ختم ہو جائیں گے، یا پھر یہ وسائل ان لوگوں کے حوالے کر دیے جائیں گے جن کا تعلق ان کے صوبے سے نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہ گروہ چینی حکام کو مسلسل نشانہ بناتا رہا ہے۔ دوسری جانب گلگت بلتستان کی کوہستان سے ملنے والی سرحد میں چین کے خلاف بغض پایا جاتا ہے، جس کا براہ راست تعلق چین کے صوبے میں جاری چینی مسلمانوں کے ساتھ زیادتی اور تعصب ہے، جس کی آڑ میں داعش بطور گروہ افراتفری میں اپنی جگہ بناتا ہے اور چین پر حملہ کر کے بھی وہ یہی حاصل کرنا چاہتا ہے۔ جبکہ چین کے صوبوں میں مسلمانوں کے خلاف ہونے والے واقعات سے اس نے گلگت بلتستان کے کوہستان سے لگنے والی سرحد سے بھی کافی ہمدردی اکٹھا کر لی ہے، جس کی وجہ سے چینی باشندوں پر حملے کیے جاتے ہیں۔ چینی حکام نے اپنے ایک بیان میں پاکستانی حکام پر زور دیا ہے کہ وہ پاکستان میں دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کرے۔ اس وقت حکومت کو ایسا کرنا بھی پڑے گا، کیونکہ شرمندگی کی بات تو یہ ہے کہ پاکستان میں چینی باشندوں پر متواتر حملے ہوتے رہے ہیں۔ اگر ایسا چلتا رہا تو چین جو پاکستان میں سرمایہ لگا رہا ہے یہ بھی پیچھے ہٹ جائے گا، جو کہ کافی نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ چونکہ تاحال کسی گروہ کی جانب سے بھی گزشتہ روز ہونے والے حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کیے جانے پر بعض مبصرین کا خیال ہے کہ اس کے پیچھے فری لانس جہادی بھی ہو سکتے ہیں، جو باقاعدہ کسی کالعدم تنظیم سے وابستہ تو نہیں ہوتے۔ خیال رہے کہ جہادی تنظیموں کے علاوہ فری لانسر جہادی بھی سرگرم ہیں، جنہیں کوئی بھی مخصوص کاموں کے لیے متحرک کر سکتا ہے۔ پاکستان میں چینی باشندوں پر جو سب سے بڑے 2 حملے ہوئے ہیں وہ KPK میں ہوئے ہیں۔ ایک اگست 2021 میں ہوا تھا، جس میں داسو ہائیڈرو پروجیکٹ پر کام کرنے والے 9 چینی انجینئرز اور مزدوروں کو نشانہ بنایا گیا تھا، اور دوسرا وہ جو گزشتہ روز بشام میں ہوا ہے۔ ان دونوں حملوں کی ذمہ داری کسی بھی گروہ نے قبول نہیں کی تھی، بلکہ پچھلے حملے سے بھی کالعدم تحریک طالبان پاکستان نے دوری اختیار کی تھی۔ کہا تو یہ بھی جا رہا ہے کہ اب جن پر اس حملے میں ملوث ہونے کا شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے وہ ایسے جہادی عناصر ہو سکتے ہیں جنہیں فری لانسر کہا جا سکتا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کا تعلق ماضی میں جہادی تنظیموں سے رہا ہے اور آج کل وہ آزاد حیثیت میں کام کر رہے ہیں، تو ان کو حملے آؤٹ آف سورس کیے جاتے ہیں اور ان کو اہداف دیے جاتے ہیں، اور وہ پھر خودکش حملہ آور بھرتی کرتے ہیں اور اپنے مقاصد کے لیے حملہ کر دیتے ہیں۔ واضح رہے کہ پاکستان میں چینی انجینئرز پر ہونے والے حملوں کے حوالے سے پاکستانی اداروں نے ایک انکوائری رپورٹ مرتب کی تھی، جس میں ماضی میں TTP سے منسلک رہنے والے کمانڈر طارق المعروف بٹن خراب پر اس حملے میں ملوث ہونے کا الزام عائد کیا گیا تھا۔ کچھ عرصے پہلے پاکستانی میڈیا پر ایسی خبریں بھی چلی تھیں کہ طارق المعروف بٹن خراب افغانستان میں مارا گیا ہے، لیکن TTP افغان طالبان اس خبر کی تردید کر دی۔ ہو سکتا ہے اس بار بھی اس حملے میں طارق بٹن خراب کا نام آئے، کیونکہ یہ حملہ بھی داسو کے حملے جیسا ہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ زندگی نے وفا کی تو ملیں گے نئی پیش رفت کے ساتھ۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔